अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग जाएंगे दरबार शरीफ है पैगाम शरीफ, उसकी ज़ियारत करेंगे, आप लोगों को भी करवाएंगे। मलकवाल के बिल्कुल साथ ही है, थोड़े से डिस्टेंस पे है, तो आप लोग हमारे साथ रहिएगा। ये यहाँ पर दरबार शरीफ का बोर्ड लगा हुआ है, सजादा नशीन है हाफ़िज़ पीर सैयद इब्न अल हसन गिलानी साहब हैं, और ये जो सा रास्ता जा रहा है दरबार शरीफ की तरफ। इस वक्त मैं शाह साहब के पास बैठा हूँ, तो उनसे भी थोड़ा पूछें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे शाह साहब, पूछना था कि ये दरबार कब से है यहाँ? दरगाह आलिया पैगाम शरीफ जिसमें आप तशरीफ़ फरमा हमारे अबोजदाद जद अमजद हज़रत पीर सैयद अली बादशाह, पीर हाजी लाल हुसैन शाह और पीर हाजी गुलजार हुसैन शाह और पीर सैयद आशिक हुसैन शाह मेरे दादाजी और मेरे वालिद हज़रत पीर सैयद आगा बेदार बख्त गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका पिछले साल इंतकाल हुआ है। दरगाह आलिया पैगाम शरीफ जो है ये मीरपुर आज़ाद कश्मीर, जहाँ आजकल मंगला डैम बना हुआ है, ये वहाँ पे पैगाम एक कस्बा था जहाँ हमारे आबा व अजदाद रहते थे। जब 1966 में अयूब ख़ान के दौर में मंगला डैम बना तो वो पैगाम जो बस्ती थी वो उस डैम की जद में आ गई। फिर जब वो उसकी जद में आई तो इस वजह से, चूँकि जो चीज़ गवर्नमेंट अप्रूव कर दे उसके रास्ते में जो चीज़ आ जाए वो फिर उसको अलहदा होना पड़ता है, कहीं ना कहीं माइग्रेट होना पड़ता है। इस वजह से वहाँ पे मंगला डैम हुकूमत ने बनाया। तो हम वहाँ से माइग्रेट हुए और पैगाम इधर मलकवाल में मेरे दादाजी जो हैं वो इधर तशरीफ़ फरमा हुए, और वहाँ पे जो पीर हज़रत पीर सैयद अली बादशाह और पीर हाजी गुलजार हुसैन शाह के मज़ार मुबारक थे, उनको शहीद किया गया। वहाँ से कब्रों को ताबूत शरीफ को निकाला गया और मलकवाल में एक जगह है चकराइब, वहाँ पे शिफ्ट किया गया और लोगों ने ज़ियारतें की, क्योंकि अल्लाह के वली थे। बिल्कुल बेशक। और वो शेर है ना जी, मोहम्मद के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता। तो इतने अरसे बाद जब ताबूत शरीफ को कब्रों से निकाला गया तो उसी तरह औलिया अल्लाह के चेहरे, कफन, वो सब कुछ उसी तरह जो पहले दिन था, वो फिर इधर मलकवाल में शिफ्ट किया दादाजी ने। तो चूँकि ज़्यादा पीरी मुरीदी ज़िला जेलम से बस्ता थी और इधर नई इलाका था, नई जगह थी, और इस तरह कुछ यहाँ के भी मुरीदैन कबल अज़ वक्त जो उधर तशरीफ़ ले जाया करते थे उस वगैरह पे उनको पता था। और यूँ ही वो ताबूत चकरैब में रखे गए तो अल्लाह के वलियों की ये करामत थी इतने सालों में। फिर वो इस तरह बंदे आते गए, दीदार करते गए, ज़ियारत करते गए, और जो है वो उसके बाद दोबारा जनाजा हुआ, नमाज जनाजा था। उसके बाद जहाँ आप ये दरबार आलिया पैगाम शरीफ का गुंबद देख रहे हैं, इधर नीचे जो है वो मज़ारात को दफन किया गया और मेरे दादाजी ने काम स्टार्ट किया। फिर पहले दरबार शरीफ की बुनियाद रखी, मस्जिद की रखी, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता जो है वो दीन की खिदमत, लोगों की खिदमत सारे अंजाम देते रहे, जो औलिया अल्लाह का काम होता है। और मेरे दादाजी 2000 में उनका विसाल हो गया, तो उसके बाद जो काम दीन का और दरबार शरीफ का जो काम सर अंजाम दिया है सजादा नशीनी का, वो मेरे वालिद साहब पे आ गई। वालिद साहब 4 भाई थे और चारों में सबसे छोटे ये थे, क्योंकि हर बंदे का, हर इंसान का अपना मजाज होता है। जो मेरे वालिद साहब से शुरू से वो अपने वालिद साहब के साथ अटैच थे, उनको ये सिलसिला जो है उनको सब इसका पता था। तो मेरे दादाजी ने वो अपनी दस्तार जो है अपनी ज़िंदगी में ही उनके सर पे रखी, तो उनका विसाल हुआ। फिर 20 साल तकरीबन उन्होंने ये काम सर अंजाम दिया, दरबार शरीफ की खिदमत, दरस बनवाए, बच्चों के, गरीब बच्चों को दरस देते रहे, तालीम का, कुरान पाक का। तो फिर पिछले साल उनका इंतकाल हुआ और अब जो दरबार शरीफ का सारा काम है सजादा नशीन वो मेरे
مجھ کو سونپی گئی یہ ڈیوٹی. اور سال میں پروگرام دربار شریف کی جو ہوتے ہیں سالانہ اس مبارک جو ہے وہ اکتوبر میں ہوتا ہے. بالکل 17 18 یا ڈیٹ وغیرہ چینج ہوتی رہتی ہے. اور اس کے بعد چونکہ ہمارا سلسلہ قادریہ ہے, خاندان قادری ہے, گیلانی سادات ہیں, حضور غوث پاک سے نسبت ہے خاندان بھی. اس حوالے سے ہم ہر چاند کی 11 کو 11ویں شریف کراتے ہیں. اور حضور غوث پاک کا عرس جو ہے وہ 11 ربیع الثانی آپ کی وفات جب ہوئی تو ان کا عرس ہم اس دن دربار شریف میں منعقد ہوتا ہے. اور بڑا جو عرس ہے وہ اکتوبر کے مہینے میں, باقی 11 پروگرام 11 شریف کے ہوتے ہیں. اور ایک مائی صاحبہ کا ختم جو ہے وہ 6 اگست کو. اور اس کے بعد ایک پیر صاحب کے بعد شب مودت کا پروگرام رکھا گیا ہے جو فروری یا مارچ میں ہوتا ہے. اور اس کے بعد میلاد شریف جو ہے وہ بھی دربار شریف میں حضور کا جو جشن ہے منایا جاتا ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ اللہ پاک کا دعا کریں کرم میں پانی آسانی برکتے رہتے ہیں. حضرت پیر سید آغا بیدار بخت گیلانی رحمۃ اللہ علیہ ان کی تصویر ہے. اور یہ حافظ پیر سید ابن الحسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ درباریہ عالیہ پیغام شریف کے سجادہ نشین ہیں. اور یہ ساتھ ہی عاشق حسین شاہ صاحب المعروف بابو جی سرکار رحمۃ اللہ علیہ حضرت پیر سید ہیں, ان کی تصویر یہاں پر لگی ہوئی. شریف کی انٹرس ہے. ابھی ادھر سے اندر جاتے ہیں, اندر سے بھی آپ کو زیارت کرواتے ہیں. دارالعلوم شہنشاہ جیلان کے نام سے ہے. انہوں نے دربار شریف کے احاطے میں یہ بنایا ہوا ہے. یہ بھی بہت ہی پیارا ماشاء اللہ لگ رہا ہے سارا. یہ دربار شریف کے احاطے کے اندر ہی مسجد بھی ہے, بہت ہی پیاری ہے ماشاء اللہ, اللہ پاک کا گھر. اور یہ دربار شریف ہے ماشاء اللہ, بہت ہی پیارا, بہت پیارا لگ رہا ہے. اب اندر جاتے ہیں. یہ انکل جی محل صاحب زیادہ پیر سید ظہور الحسن صاحب کے نام ہیں, تو ان کے بارے میں بتائیں کہ یہ صاحب کے بھائی. اچھا ماشاء اللہ, وہ ان کے نام والے ہیں. ٹھیک ہے صحیح ہے, ٹھیک ہے, ادھر ان کے والدے ہیں نام مانگنے پاپی. ٹھیک ہے نہیں لیں گے. ٹھیک ہے. پنڈی کا فکر ہے تو بس ہاں بس جب ٹائم پورا ہو جائے ایک بانا بنتا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہاں سے کئی لوگوں نے فیض دیا ہے. بالکل کوئی ڈاکٹر ہمارے ملک کو ہر مذہب مانتا ہے, ارے بابی نہیں مانتے, شیعہ نہیں مانتے. ہمارے یہ بہت خوش قسمتی ہے, ہمارے ملک کو ہر مذہب مانتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بے شک. پھر بھی میں 20 سال ڈیوٹی کی ہے ماشاء اللہ, مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ان کے جانے کے بعد میں بہت پریشان تھا. ظاہری بات ہے, بندہ سیٹ ہو جاتا ہے. ہر بندہ کہتا ہے وہ پیار نہیں, وہ نہیں. بالکل وہ پیچھے ان کے سمجھاتے ہیں, وہ اسی طرح پیار دیتے ہیں ماشاء اللہ. ٹھیک یا دنیا کی عقیدہ قبر بھی عقیدہ ہے, عقیدہ ایمان ایک 3-4 چیزیں. ہاں یہ چیزیں ہیں. بالکل ہمارے کئی مرید ہیں وہ آتی نہیں, کہتے ہمارے سامنے مرشد نہیں, ہم کیا کریں, بالکل عقیدہ ہی نہیں ہے.